अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 12 स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम जो पाकिस्तान स्टडीज़ की न्यू बुक है फेडरल बोर्ड में इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 6 जो है इंडस्ट्री, लाइव स्टॉक एंड फिश फार्मिंग, इसका जो एक्सरसाइज है इसकी उसको कम्प्लीटली सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोज़ या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, तो वहाँ पे आपको उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों जो इसके वर्जन हैं उनकी आपको वीडियोस जो हैं और नोट्स मिल जाएंगे। तो आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो MCQs हैं, स्टेटमेंट 1 जो है, एज ऑफ 2024 पाकिस्तान एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी ऑफ सीमेंट इज़ अबाउट। तो 2024 तक पाकिस्तान की सीमेंट की सालाना पैदावारी सलाहियत तकरीबन है, तो यहाँ पे 69 मिलियन टन्स, ये वाली जो ऑप्शन है ये सिलेक्ट करनी है। पाकिस्तान हैज़ सिग्निफिकेंटली एक्सपेंडेड इट्स सीमेंट इंडस्ट्री विद अ सब्सटेंशियल एनुअल प्रोडक्शन कैपेसिटी। तो पाकिस्तान ने अपनी सीमेंट की सनत को नुमाया तौर पर वुसअत दी है जिसकी सालाना पैदावारी सलाहियत काफ़ी ज़्यादा है। सेकंड स्टेटमेंट जो है, विच प्रोविंस इन पाकिस्तान इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ शुगर। तो पाकिस्तान का कौन सा जो सूबा है चीनी का सबसे बड़ा पैदा कुनंदा यानी प्रोड्यूसर है। तो यहाँ पे पंजाब वाली ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। पंजाब इज़ द लार्जेस्ट एग्रीकल्चरल प्रोविंस एंड द प्राइमरी हब फॉर शुगर प्रोडक्शन इन पाकिस्तान। तो पंजाब जो है सबसे बड़ा ज़राई सूबा है और पाकिस्तान में चीनी की पैदावार का बुनियादी मरकज़ है। Which of the following industries is most associated with traditional crafts in Pakistan? पाकिस्तान में रवायती दस्तकारियों से मदद झैल में से कौन सी सनत सबसे ज़्यादा वाबस्ता है। तो यहाँ पे कॉटेज इंडस्ट्री जो है ये वाली ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। द कॉटेज इंडस्ट्री encompasses traditional crafts, handmade goods and small scale home based production। तो कॉटेज इंडस्ट्री से रवायती दस्तकारी, हाथ से बनने वाला सामान और छोटे पैमाने पर घर पर मबनी पैदावार शामिल है। व्हाट इज़ द प्राइमरी फोकस ऑफ एनिमल हस्बेंड्री इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में जो एनिमल हस्बेंड्री है हवानियात से मुतालिक, इसका बुनियादी मकसद क्या है। तो यहाँ पे ब्रीडिंग एंड रेजिंग लाइव स्टॉक। तो एनिमल हस्बेंड्री इन पाकिस्तान प्राइमरीली फोकसेस ऑन ब्रीडिंग एंड रेजिंग वेरियस टाइप्स ऑफ लाइव स्टॉक फॉर डिफरेंट पर्पसेस। तो पाकिस्तान में ये जो हस्बेंड्री है एनिमल हस्बेंड्री बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ मकासद के लिए मुख्तलिफ किस्म के मवेशियों की अफजाइश और परवरिश पर मरकूज है। विच स्ट्रेटजी वुड बी मोस्ट इफेक्टिव फॉर द गवर्नमेंट टू सपोर्ट स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में छोटे पैमाने की सनतों की हिमायत के लिए हुकूमत के लिए कौन सी हिकमत अमली सबसे ज़्यादा मुअस्सर होगी। तो यहाँ पे प्रोवाइडिंग टैक्स इंसेंटिव्स एंड फैसिलिटेटिंग एक्सेस टू क्रेडिट। तो ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। फाइनेंशियल सपोर्ट थ्रू टैक्स ब्रेक्स एंड इजी क्रेडिट कैन सिग्निफिकेंटली बूस्ट स्मॉल बिजनेसेस ग्रोथ एंड सस्टेनेबिलिटी। तो टैक्स में जो रियायत है ना और आसान कर्जों के जरिए माली मदद छोटे कारोबारों की तरक्की और पायदारी को नुमाया तौर पर बढ़ा सकती है। विच ऑफ द फॉलोइंग इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर द चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर CPEC। चाइना पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी जो है के लिए मदद झैल में से कौन सा बुनियादी ढांचे का मंसूबा सबसे अहम है। तो यहाँ पे गवादर पोर्ट ये वाली ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। गवादर पोर्ट इज अ सेंट्रल कंपोनेंट ऑफ CPEC प्रोवाइडिंग अ स्ट्रेटेजिक मैरीटाइम गेटवे फॉर ट्रेड। तो गवादर पोर्ट CPEC का एक मरकजी जुज़्व है जो तजारत के लिए एक स्ट्रेटेजिक समंदरी गेटवे फराहम करता है। How can literacy and skill development help reduce unemployment in Pakistan? पाकिस्तान में बेरोजगारी को कम करने में ख्वानदगी और हुनरमंदी की तरक्की किस तरह मदद कर सकती है। तो यहाँ पे by improving employability ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है। उसकी जो शॉर्ट एक्सप्लेनेशन है, enhance literacy and skills directly improve individuals ability टू फाइंड एंड सिक्योर एम्प्लॉयमेंट। तो बेहतर ख्वानदगी जो है ना लिटरेसी और हुनर जो है स्किल्स अफराद की मुलाजमत तलाश करने और हासिल करने की सलाहियत को बराह रास्त बेहतर बनाते हैं।
Which challenge is commonly faced by the livestock industry in Pakistan? पाकिस्तान में लाइव स्टॉक की सनत को आम तौर पर कौन सा जो है ना चैलेंज दरपेश होता है? तो यहाँ पे डिजीजेस आउटब्रेक्स, ये ऑप्शन सेलेक्ट करनी है. डिजीजेस आउटब्रेक्स pose a significant threat to livestock health, productivity and economic stability in Pakistan. तो बीमारियों का फैलाव जो है पाकिस्तान में मवेशियों की सेहत, पैदावारियत और इक्तसादी इस्तेहकाम के लिए एक अहम खतरा है. Which factor is most critical in determining the location of large-scale industries such as steel and cement in Pakistan? पाकिस्तान में स्टील और सीमेंट जैसी बड़े पैमाने की सनतों के मकाम का तयन करने में कौन सा आंसर सबसे अहम है? तो यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल्स एंड एनर्जी सोर्सेज, ये वाली जो ऑप्शन है ये सिलेक्ट करनी है. प्रॉक्सिमिटी टू रॉ मटेरियल्स लाइक लाइमस्टोन फॉर सीमेंट, आयरन और फॉर स्टील एंड एनर्जी सोर्सेज इज क्रूशल फॉर लार्ज इंडस्ट्रीज. तो खाम माल जो है जैसे सीमेंट के लिए चूना पत्थर, स्टील के लिए लोहे की कचदा जो होती है ना ओर्स, और तवानाई के वसाइल की दस्तियाबी बड़ी सनतों के लिए अहम है. लास्ट जो स्टेटमेंट है, हाउ कैन सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस इन लाइव स्टॉक फार्मिंग मिटिगेट द एनवायरमेंटल इम्पैक्ट इन पाकिस्तान? पाकिस्तान में मवेशी पालने के पायदार तरीके माहौलियाती असरात को कैसे कम कर सकते हैं? तो बाय अडॉप्टिंग रोटेशनल ग्रेजिंग एंड इम्प्रूविंग वेस्ट मैनेजमेंट, ये ऑप्शन जो है ये सिलेक्ट करनी है. रोटेशनल ग्रेजिंग इम्प्रूव्स पास्चर हेल्थ and better waste management reduces pollution and greenhouse gas emission. ये जो रोटेशनल चरागाहें हैं यानी बदल बदल के ना इनको इस्तेमाल करना, ये जो निज़ाम है ना चरागाहों की सेहत को ना उनकी हेल्थ को बेहतर रखता है और बेहतर जो वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है वो आलूदगी और ग्रीन हाउस गैसों के अखराज को कम करता है. शॉर्ट क्वेश्चन जो है एक्सरसाइज में, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस ब्रीफली. व्हाट आर द मेन geographic regions in Pakistan known for sugar production? You may show them on the map of Pakistan. वो पेज जो है ना बुक का 127 वहाँ पे भी इसको मेंशन किया गया है. तो पाकिस्तान के कौन से अहम जोग्राफियाई इलाके हैं ना जो शुगर की पैदावार के लिए मशहूर हैं, तो इसके मैप पे भी करनी है पॉइंट आउट के कहाँ कहाँ है ये. तो सबसे पहले मेन शुगर प्रोडक्शन रीजन्स जो है ना पाकिस्तान के, पंजाब प्रोविंस जो है डोमिनेंट प्रोड्यूसर. पंजाब इज द लार्जेस्ट शुगर प्रोड्यूसिंग प्रोविंस कंट्रीब्यूटिंग ओवर 60% ऑफ द नेशनल आउटपुट. तो पंजाब सबसे बड़ा चीनी पैदा करने वाला सूबा है जो कौमी पैदावार का 60% से ज़्यादा हिस्सा फ्राहम करता है. की एरियाज मेजर शुगर कैन कल्टिवेशन एंड माइनिंग एरियाज इंक्लूड रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान एंड बहावलपुर. तो गन्ने की काश्त जो है और जो मिलिंग है उसके जो अहम इलाके हैं ना रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, मुल्तान और बहावलपुर इसमें शामिल हैं. ये क्वेश्चन जो है इसका आंसर थोड़ा सा बड़ा है, इससे आपका इसका जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो भी कवर अप हो जाएगा. वैसे इसको छोटा करके आप लिख सकते हैं. तो सेकंड पे जैसे सिंध प्रोविंस है सेकंड लार्जेस्ट, सिंध इज द सेकंड लार्जेस्ट शुगर प्रोड्यूसर अकाउंटिंग फॉर अबाउट 25 to 30% ऑफ पाकिस्तान टोटल शुगर आउटपुट. यानी सिंध दूसरा सबसे बड़ा चीनी यानी शुगर पैदा करने वाला सूबा है जो पाकिस्तान की कुल चीनी की जो पैदावार है उसका तकरीबन 25 से 30% हिस्सा बनाता है. इसके जो की एरियाज हैं इंपॉर्टेंट शुगर प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट्स आर ठट्ठा, बदीन, सखर एंड टंडो मोहम्मद खान. तो ये जो अजला हैं ये अहम चीनी पैदा करने वाले अजला हैं जिनके नाम अभी हमने रीड आउट किए हैं. खैबर पख्तूनख्वा जो KPK प्रोविंस है, स्मॉलर शेयर KPK contributes a smaller share less than 10% to the national sugar production. KP जो है वो कौमी चीनी की पैदावार में ना एक छोटा हिस्सा जो तकरीबन 10% से भी कम है वो उनका हिस्सा है इसमें. की एरियाज जो है की एरियाज फॉर शुगर कैन फार्मिंग एंड प्रोसेसिंग इंक्लूड डेरा इस्माइल खान, मर्दान एंड चारसदा. गन्ने की काश्त और प्रोसेसिंग के अहम इलाकों में डेरा इस्माइल खान, मर्दान और चारसदा शामिल हैं. विजुअल रिप्रेजेंटेशन मैप जो है ये आप देख सकते हैं जहाँ पे इन इलाकों को ना निशानदही की गई है जहाँ पे ये शुगर प्रोडक्शन होती है. उसके बाद सेकंड क्वेश्चन जो है हाउ डू कॉटेज इंडस्ट्रीज कंट्रीब्यूट टू रूरल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान. कॉटेज इंडस्ट्री जो है पाकिस्तान में दही तरक्की में कैसे मुआवन होती है.
The role of cottage industry in rural development of Pakistan. पाकिस्तान की देही तरक्की में cottage industry का किरदार. सबसे पहले employment opportunities. Cottage industry provides significant job opportunities, particularly for women, reducing poverty and improving living standards in rural areas. तो रोज़गार के मौके जो हैं कॉटेज इंडस्ट्री रोज़गार के अहम मौके फ्राहम करती है, ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए देही इलाकों में गुर्बत को कम करती है और मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाती है. स्किल प्रिजर्वेशन जो है, they help preserve and promote traditional crafts and skills contributing to cultural heritage. तो हुनर का तहफ़्फ़ुज़ जो है ये रवायती दस्तकारियों और हुनर को महफूज रखने और फ़रोग़ देने में मदद करती है जो सकाफ़ती विरसे में मुआवन है. इकनॉमिक ग्रोथ. These industries enhance living standards and drive economic activity, consumption and investment in underdeveloped regions. इक़्तिसादी तरक्की ये सनतें म्यार ज़िंदगी को बेहतर बनाती हैं और पसमानदा इलाकों में इक़्तिसादी सरगर्मी खपत और सरमायाकारी को फ़रोग़ देती हैं. Market adaptation जो है, their flexibility allows them to adapt quickly to changes in market demand and trends. तो मार्केट की मुवाफ़क़त जो है इनके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती है, तो इन्हें मार्केट की तलब यानी डिमांड और जो ट्रेंड्स हैं रुझानात उसमें तब्दीलियों को तेज़ी से अपनाने की इजाज़त देती है, अलाउ करती है इसको. What are some common environmental challenge faced by Pakistan's cement industry? तो पाकिस्तान की सीमेंट की सनत को दरपेश कुछ आम जो माहौलियाती चैलेंजेस हैं वो क्या है? इन्वायरमेंटल चैलेंजेस फेस्ड बाय पाकिस्तान सीमेंट इंडस्ट्री. पाकिस्तान की सीमेंट की सनत को दरपेश जो माहौलियाती चैलेंज है. कार्बन एमिशन. द सीमेंट इंडस्ट्री हैज़ अ सिग्निफिकेंट कार्बन फुटप्रिंट कंट्रीब्यूटिंग टू एयर पोल्यूशन एंड क्लाइमेट चेंज. तो कार्बन का अखराज जो है सीमेंट की सनत का कार्बन का एक अहम निशान है, ये सिंबल है जो फ़ज़ाई आलूदगी और मौसमियाती तब्दीली में मुआवन है. Dust pollution. Cement production generates dust which poses health risks and affects air quality. तो धूल जो है उसकी जो आलूदगी है, सीमेंट की पैदावार धूल पैदा करती है जो सेहत के खतरात पैदा करती है और हवा के मेयार को मुतासिर करती है. Resource dependency. It relies heavily on non-renewable energy sources, straining नेचुरल रिसोर्सेज. तो वसाइल पर इन्हिसार जो है ये गैर काबिल तजदीद तवानाई के ज़राए पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती है जिससे कुदरती वसाइल पर दबाव पड़ता है. कम्युनिटी हेल्थ जो है, emission and dust from cement factories can impact the health of nearby communities. तो कम्युनिटी की सेहत जो है सीमेंट फैक्ट्रियों से निकलने वाले अखराज और धूल जो है करीबी कम्युनिटीज़ की सेहत पर असरअंदाज हो सकते हैं. How does fish farming help improve food security in Pakistan? मछली की फार्मिंग जो है पाकिस्तान में ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को बेहतर बनाने में कैसे मदद करती है? How fish farming helps improve food security in Pakistan? मछली की फार्मिंग पाकिस्तान में ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को कैसे बेहतर बनाती है? Sustainable food source. Fish farming provides a reliable and sustainable source of protein-rich food. तो पायदार खुराक का ज़रिया है ये. मछली की फार्मिंग जो है प्रोटीन से भरपूर खुराक का एक काबिल एतमाद और पायदार ज़रिया फ्राहम करती है. Enhanced production. Selecting breeding and improve practices lead to higher fish production, increasing food availability. तो बेहतर पैदावार जो है इंतखाबी अफजाइश और बेहतर तरीके से ज़्यादा मछली की पैदावार का बायस बनते हैं जिससे खुराक की दस्तियाबी में इजाफा होता है. Economic opportunities. It generates local sales and exports, providing income and employment in rural areas. तो इक़्तिसादी मौक़े जो हैं ये मकामी फ़रोख्त और बरामदात पैदा करते हैं, देही इलाकों में आमदनी और रोज़गार फराहम करती है. Nutritional value. Fish farming improves the availability of essential nutrients, contributing to better public health. ग़िज़ाई कदर जो है मछली की फार्मिंग जो ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा की दस्तियाबी को बेहतर बनाती है जो बेहतर अवामी सेहत में मुआवन है. What role does the Makran Coastal Highway play in supporting the fishing industry in Pakistan? Makran Coastal Highway जो है पाकिस्तान में माहीगीरी की सनत की मुआवनत में क्या किरदार अदा करती है? Role of Makran Coastal Highway in supporting the fishing industry in Pakistan. Makran Coastal Highway का पाकिस्तान में माहीगीरी की सनत की मुआवनत में किरदार जो है. Transportation link. The highway connects fishing communities, providing a vital link for transporting fresh catch to market. तो नकलो हमल का
رابطہ جو ہے، ہائی وے جو ہے نا، یہ ماہی گیری جو فشنگ کی کمیونٹیز کو جوڑتی ہے، جو تازہ جو پکڑ کر نا اس کو منڈیوں تک پہنچانے کے لیے ایک اہم رابطہ فراہم کرتی ہے. مارکیٹ ایکسیس، اٹ انہینسز ایکسیسیبلٹی ٹو markets, allowing fishermen to sell their catch more quickly and efficiently. مارکیٹ تک رسائی جو ہے، یہ مارکیٹوں تک رسائی کو بہتر بناتی ہے، جس سے ماہی گیر جو ہے اپنی جو پکڑی ہوئی جو ہے مچھلیاں ان کو زیادہ تیزی اور مؤثر طریقے سے فروخت کر سکتے ہیں. ریڈیوسڈ کاسٹ، دا ہائی وے ریڈیوسز ٹرانسپورٹیشن کاسٹ اینڈ ٹائم امپروونگ دا اوور آل پروفیٹیبلٹی فار فشرمین. تو اخراجات میں کمی جو ہے، ہائی وے نقل و حمل کے اخراجات اور وقت کو کم کرتی ہے، جس سے ماہی گیروں کے لیے مجموعی منافع میں اضافہ ہوتا ہے. کوالٹی پریزرویشن، فاسٹر ٹرانسپورٹ ہیلپ مینٹین دا فریشنس اینڈ کوالٹی آف فش اینڈ سی فوڈ پروڈکٹس، بوسٹنگ مارکیٹ ڈیمانڈ. تو معیار کا تحفظ جو ہے تیز رفتار نقل و حمل مچھلی اور سمندری غذا کی تازگی اور معیار کو برقرار رکھنے میں مدد کرتی ہے، جس سے مارکیٹ کی طلب میں اضافہ ہوتا ہے. نیکسٹ میں جو لانگ کوسچنز ہیں، کوسچن 1 جو ہے ایویلویٹ دا اکنامک environmental and social impacts of Pakistan's key industries and discuss how these industries contribute to the country's overall development. تو پاکستان کی اہم صنعتوں کے اقتصادی، ماحولیاتی اور سماجی اثرات کا جائزہ لینا ہے اور بحث کرنی ہے کہ یہ صنعتیں ملک کے مجموعی ترقی میں کیسے معاون ہیں. اس کا جو آنسر ہے پاکستان کی انڈسٹریز اینڈ دیئر اوورآل کنٹریبیوشن، پاکستان کی اہم صنعتیں اور ان کا مجموعی تعاون جو ہے. ڈائیورس اکانومی، پاکستان's economy relies on diverse industries like sugar, cement, cotton, fertilizer and steel. متنوع ہے معیشت جو ہے، پاکستان کی معیشت کا انحصار چینی، سیمنٹ، کپاس، کھاد اور فولاد جیسی متنوع صنعتوں پر ہے. اکنامک امپیکٹ جو ہے جی ڈی پی اینڈ امپلائمنٹ، these sectors significantly boost GDP, provide millions of jobs and derive technological advancements. تو اقتصادی اثرات جو ہیں جی ڈی پی اور روزگار جو ہے، یہ شعبے جی ڈی پی میں نمایاں اضافہ کرتے ہیں، لاکھوں نوکریاں فراہم کرتے ہیں اور تکنیک کی ترقی کو فروغ دیتے ہیں. شوگر انڈسٹری کنٹریبیوشنز، the sugar industry is crucial for agriculture GDP, supports allied sector and generates substantial revenue. تو چینی کی صنعت جو ہے اس کا تعاون جو ہے، چینی صنعت جو ہے زرعی جی ڈی پی کے لیے اہم ہے، متعلقہ شعبوں کی حمایت کرتی ہے اور نمایاں آمدنی پیدا کرتی ہے. سیمنٹ انڈسٹریز رول، سیمنٹ از وائٹل فار کنسٹرکشن اینڈ انفراسٹرکچر، امپلائنگ مینی اینڈ سپورٹنگ ڈیولپمنٹ ڈسپائٹ انوائرمنٹل چیلنجز. تو سیمنٹ کی صنعت کا کردار جو ہے، سیمنٹ تعمیرات اور بنیادی ڈھانچے کے لیے اہم ہے، بہت سے لوگوں کو روزگار فراہم کرتا ہے اور ماحولیاتی چیلنجوں کے باوجود ترقی کی حمایت کرتا ہے. کاٹن انڈسٹری سگنیفیکینس، تو کاٹن اکاؤنٹس for a large share of GDP and export earning, creating jobs in textile related activities. تو کپاس کی صنعت کی اہمیت جو ہے، کپاس جی ڈی پی اور برآمدی آمدنی کا ایک بڑا حصہ ہے جو ٹیکسٹائل سے متعلق سرگرمیوں میں نوکریاں پیدا کرتا ہے. فرٹیلائزر انڈسٹری سپورٹ، فرٹیلائزر پروڈکشن از کی فار ایگریکلچر، انہینسنگ کراپ ییلڈ اینڈ انشورنگ فوڈ سیکورٹی. تو کھاد کی صنعت کی حمایت جو ہے، کھاد کی پیداوار زراعت کے لیے اہم ہے، فصلوں کی پیداوار کو بڑھاتی ہے اور غذائی تحفظ کو یقینی بناتی ہے. آئرن اینڈ اسٹیل انڈسٹری جو ہے، دس سیکٹر سپورٹس میجر انفراسٹرکچر کنسٹرکشن اینڈ ادر انڈسٹریز لائک شپ بلڈنگ، کریٹنگ جابس ان پروڈکشن اینڈ ڈسٹریبیوشن. تو لوہا اور فولاد کی جو صنعت ہے، یہ شعبہ بڑے بنیادی ڈھانچے، تعمیرات اور جہاز سازی جیسی دیگر صنعتوں کی حمایت کرتا ہے، پیداوار اور تقسیم میں نوکریاں پیدا کرتا ہے. انوائرمنٹل چیلنجز، ہاؤ ایور انڈسٹریز فیس ایشوز لائک کاربن امیشن، ڈسٹ، واٹر پولوشن اینڈ ریلائنس آن نان رینیویبل انرجی. تو ماحولیاتی چیلنجز جو ہیں، تاہم صنعتوں کو کاربن کے اخراج، دھول، آبی آلودگی اور غیر قابل تجدید توانائی پر انحصار جیسے مسائل کا سامنا ہے. سوشل امپیکٹس، while creating jobs, some industries also face social concerns like labor exploitation and health risk for workers. تو سماجی اثرات جو ہیں، نوکریاں تو پروڈیوس ہوتی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ صنعتوں کو مزدوروں کے استحصال اور کارکنوں کے لیے صحت کے خطرات جیسے سماجی خدشات کا بھی سامنا ہے. Overall development contribution despite challenges, these industries are fundamental to economic growth, infrastructure, employment and نیشنل ڈیولپمنٹ. تو مجموعی ترقی میں تعاون، چیلنجوں کے باوجود یہ صنعتیں اقتصادی ترقی، بنیادی ڈھانچے، روزگار اور قومی ترقی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتی ہیں. سسٹینیبل فیوچر ایڈریسنگ انوائرمنٹل
and social issues through policy reforms and sustainable practices is crucial for Pakistan's continued prosperity. تو پائیدار مستقبل جو ہے پالیسی اصلاحات اور پائیدار طریقوں کے ذریعے ماحولیاتی اور سماجی مسائل کو حل کرنا پاکستان کی مسلسل خوشحالی کے لیے اہم ہے. سیکنڈ کوشچن جو ہے ڈسکس دا سگنیفیکینس آف گورنمنٹ پالیسیز ان پروموٹنگ دا گروتھ آف کاٹیج اینڈ لارج اسکیل انڈسٹریز ان پاکستان. پاکستان میں کاٹیج اور بڑے پیمانے کی ترقی کی صنعتیں جو ہیں ان کو فروغ دینے میں حکومتی پالیسیوں کی اہمیت پر بحث کرنی ہے. گورنمنٹ پالیسیز فار انڈسٹریل گروتھ ان پاکستان crucial role. Government policies are vital in shaping industrial effectiveness, promoting both small and large industries. تو اہم کردار جو ہے حکومتی پالیسیاں صنعتی تاثیر کو تشکیل دینے چھوٹی اور بڑی دونوں صنعتوں کو فروغ دینے میں اہم ہے. SME Policy 2021. The National SME Policy aims to strengthen industrial and manufacturing growth, especially for small and medium enterprises. تو ایس ایم ای پالیسی جو ہے 2021 قومی ایس ایم ای پالیسی کا مقصد صنعتی اور مینوفیکچرنگ کی ترقی کے مضبوط بنانا خاص طور پر چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروباری اداروں کے لیے. ریڈیوسڈ ریگولیٹری انفیرنس. تو دس پالیسی ہیز ریڈیوسڈ ریگولیٹری ہرڈلز انکلوڈنگ انسپیکٹر لیس انسپیکشن ریجیمز. تو ریگولیٹری مداخلت میں کمی جو ہے اس پالیسی نے ریگولیٹری رکاوٹوں کو کم کیا ہے بشمول انسپیکٹر کے بغیر معائنے کے نظام. NOC exemption startups and low risk business expansions no longer require a no objection certificate. تو NOC سے استثنا جو ہے سٹارٹ اپس اور کم خطرے والے کاروباری توسیع کے لیے اب کسی اعتراض کے نہ وہ جو سرٹیفکیٹ ہوتے ہیں اس کی ضرورت نہیں ہے. ٹیکس فیسیلیٹیشن جو ہے The government reduced taxes for manufacturing sector SMEs to encourage their growth. تو ٹیکس میں سہولت جو ہے حکومت نے مینوفیکچرنگ سیکٹر کے لیے SMEs کے لیے ٹیکس کم کیے ہیں تاکہ ان کی ترقی کی حوصلہ افزائی کی جا سکے. انڈسٹریل اسٹیٹس اینڈ SEZs. تو اسٹیبلشنگ انڈسٹریل اسٹیٹس اینڈ اسپیشل اکنامک زونز جو ہیں SEZs provides conducive environments for industrial development. صنعتی اسٹیٹس اور SEZs جو ہیں صنعتی اسٹیٹس اور خصوصی اقتصادی زونز جو ہیں ان کا قیام صنعتی ترقی کے لیے سازگار ماحول فراہم کرتا ہے. انفراسٹرکچر پروویژن. SEZs offer essential infrastructure and facilitates to attract industries and investment. تو بنیادی ڈھانچے کی فراہمی جو ہے SEZs صنعتوں اور سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے ضروری بنیادی ڈھانچہ اور سہولیات فراہم کرتے ہیں. CPEC initiatives. Pakistan has approved several SEZs under CPEC and other initiatives further boosting industrialization. تو CPEC کے جو اقدامات ہیں پاکستان نے CPEC اور دیگر اقدامات کے تحت کئی SEZs کی منظوری دی ہے جس سے صنعت کاری کو مزید فروغ ملا ہے. نیکسٹ کوشچن جو ہے analyze the role of literacy, skill development and training in addressing the issues of underdevelopment and unemployment in Pakistan. پاکستان میں کم روزگار اور بے روزگاری کے جو مسائل سے نمٹنے میں لٹریسی جو ہے خواندگی ہنر کی ترقی اور تربیت کے کردار کا تجزیہ کرنا ہے. ایڈریسنگ ان امپلائمنٹ اینڈ انڈر امپلائمنٹ تھرو ہیومن کیپٹل. انسانی سرمایہ کے ذریعے بے روزگاری اور کم روزگار سے نمٹنا جو ہے وائڈ اسپریڈ چیلنج جو ہے. پاکستان فیسز سگنیفیکینٹ چیلنجز ود انڈر امپلائمنٹ اینڈ ان امپلائمنٹ ایٹ بوتھ مائکرو اینڈ میکرو لیولس. تو وسیع چیلنجز ہیں پاکستان کو یہ جو دونوں ہیں انڈر امپلائمنٹ اور ان امپلائمنٹ یعنی دونوں کے لیے نا چیلنجز کا سامنا ہے. کی فیکٹرز جو ہیں امپروونگ لٹریسی, quality skills and adequate training are crucial to address these issues. اہم عوامل جو ہیں خواندگی, معیاری ہنر اور مناسب تربیت میں بہتری اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے اہم ہے. enhancing employability, skill acquisition, training and literacy enhance individuals employability for various occupations. تو ملازمت کی قابلیت میں اضافہ جو ہے ہنر کا اصول, تربیت اور خواندگی جو ہے افراد کی مختلف پیشوں کے لیے ملازمت کی قابلیت کو بڑھاتی ہے. Increased productivity, a skilled workforce is more efficient and productive contributing to overall economic output. تو پیداواری صلاحیت میں اضافہ جو ہے ایک ہنرمند افرادی قوت زیادہ مؤثر اور پیداواری ہوتی ہے جو مجموعی اقتصادی پیداوار میں معاون ہوتی ہے. Reducing discrepancies, training reduces the
mismatch between workforce skills and available jobs, lowering unemployment rates. تو تفاوت میں کمی جو ہے تربیت افرادی قوت کی مہارتوں اور دستیاب نوکریوں کے درمیان فرق کو کم کرتی ہے، جس سے بے روزگاری کی شرح کم ہوتی ہے. اکنامک ڈیولپمنٹ. A knowledgeable and competent workforce attracts investment and strengthens national competitive position. تو اقتصادی ترقی جو ہے باصلاحیت اور ہنر افرادی قوت سرمایہ کاری کو راغب کرتی ہے اور قومی مسابقتی پوزیشن کو مضبوط کرتی ہے. سوشل کوہیژن جو ہے انویسٹنگ ان ووکیشنل training and education can encourage economic expansion and mitigate poverty. سماجی ہم آہنگی جو ہے پیشہ ورانہ تربیت اور تعلیم میں سرمایہ کاری اقتصادی توسیع کو فروغ دے سکتی ہے اور غربت کو کم کر سکتی ہے. فیوچر فوکس جو ہے ایجوکیشن پلانرز must prioritize skill based and vocational education to meet future job market demands. تو مستقبل پر توجہ جو ہے تعلیمی منصوبہ سازوں کو مستقبل کی ملازمت کی منڈی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہنر پر مبنی اور پیشہ ورانہ تعلیم کو ترجیح دینی چاہیے. کوشچن 4 جو ہے compare and contrast livestock farming and fish farming in Pakistan, focusing on their distinctive features, economic contributions and challenges. تو پاکستان میں مویشی پروری جو ہے مویشی پالنا اور مچھلی کی فارمنگ کا موازنہ اور تضاد بیان کرنا ہے اور ان کی مخصوص خصوصیات اور اقتصادی شراکت اور چیلنجوں پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے. تو لائف سٹاک فارمنگ ورسز فش فارمنگ ان پاکستان، اس کا انٹروڈکشن جو ہے both are vital for Pakistan's agriculture sector, food security and rural livelihoods, but with distinct features. تو دونوں جو ہے پاکستان کے زرعی شعبے غذائی تحفظ اور دیہی معاشی کے لیے نا اہم ہیں، لیکن ان کی مخصوص خصوصیات ہیں. لائف سٹاک فارمنگ فیچرز involves diverse animals like cattle, buffalo and goats, providing milk, meat, eggs, hides and wool. تو مویشی پروری کی خصوصیات جو ہے اس میں گائے بھینس اور بکریوں جیسے متنوع جانور شامل ہیں جو دودھ، گوشت، انڈے، کھالیں اور اون فراہم کرتے ہیں. Fish farming features involves breeding fish in controlled environment like ponds, tanks or cages with species like crab and tilapia. تو مچھلی کی فارمنگ کی خصوصیات جو ہیں اس میں تالابوں، ٹینکوں یا پنجروں جیسے کنٹرول شدہ ماحول میں مچھلیوں کی افزائش شامل ہیں، جس میں کارپ اور تیلیپیا جیسی انواع شامل ہیں. اکنامک کنٹریبیوشن آف لائف اسٹاک provides essential protein, supports rural tradition and contribution to national economy through dairy and leather goods. تو مویشی پروری کی اقتصادی شراکت جو ہے ضروری پروٹین فراہم کرتی ہے، دیہی روایات کی حمایت کرتی ہے اور ڈیری اور چمڑے کی مصنوعات کے ذریعے قومی معیشت میں حصہ ڈالتی ہے. Economic contributions of fish farming plays a crucial role in food security, provides employment, supports local sales and boosts exports. تو مچھلی کی فارمنگ کی اقتصادی شراکت غذائی تحفظ میں اہم کردار ادا کرتی ہے، روزگار فراہم کرتی ہے، مقامی فروخت کی حمایت کرتی ہے اور برآمدات کو بڑھاتی ہے. Challenges in livestock جو ہے includes diseases control, resource management, water, feed and market access issues. تو مویشی پروری میں چیلنجز میں نا اس میں بیماریوں کا کنٹرول، وسائل کا انتظام، پانی، چارہ اور مارکیٹ تک رسائی کے مسائل شامل ہیں. Challenges in fish farming requires continuous water quality monitoring, faces diseases, vulnerability and needs modern preservation techniques. تو مچھلی کی فارمنگ میں چیلنجز جو ہیں مسلسل پانی کے معیار کی نگرانی کی ضرورت ہے، بیماریوں کے خطرات کا سامنا ہے اور جدید تحفظ کی تکنیکوں کی ضرورت ہے. کنکلوژن جو ہے یہ ساری بحث جو ہم نے کی ہے both are vital livestock in deeply embedded cultural, while fish farming offers a modern sustainable approach for food security and exports. تو دونوں اہم ہیں. مویشی پروری کافی طور پر گہری جڑی ہوئی ہے نا اس کی جڑیں جو ہیں، جبکہ مچھلی کی جو فارمنگ ہے غذائی تحفظ اور برآمدات کے لیے نا ایک جدید پائیدار اور نقطہ نظر پیش کرتی ہے. لاسٹ کوشچن جو ہے assess the impact of major infrastructure development initiatives such as the Gwadar Port, CPAC, Makran Coastal Highway and fishing markets on the fishing industry in Pakistan. پاکستان میں ماہی گیری کی صنعت پر گوادر بندرگاہ، سی پیک، مکران کوسٹل ہائی وے اور فشنگ مارکیٹوں جیسے بڑے بنیادی ڈھانچے کی ترقیاتی اقدامات کے اثرات کا جائزہ لینا ہے. امپیکٹ آف انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ آن پاکستان فشنگ انڈسٹری. سب سے پہلے سگنیفیکنٹ پروگرس جو ہے پاکستان فشنگ انڈسٹری ہیز وٹنسڈ substantial progress due to government infrastructure development initiatives. تو نمایاں ترقی جو ہے پاکستان کی ماہی گیری کی صنعت نے حکومتی بنیادی ڈھانچے کی ترقیاتی اقدامات کی وجہ سے نمایاں ترقی دیکھی ہے. گوادر پورٹ امپیکٹ. گوادر پورٹ
a deep sea strategic hub, enhances connectivity for fishing with Middle East, Africa and Central Asia. ग्वादर बंदरगाह का असर, ग्वादर बंदरगाह जो है एक गहरा समुद्री स्ट्रेटेजिक मरकज मिडिल ईस्ट, अफ्रीका और वस्ती एशिया के साथ माहीगीरी के लिए राब्ते को बेहतर बनाता है. इम्प्रूव्ड एक्सपोर्ट जो है फैसिलिटी, ग्वादर पोर्ट्स एस्टेब्लिशमेंट प्रोवाइड्स मॉडर्न एक्सपोर्ट फैसिलिटीज स्ट्रेंथनिंग पाकिस्तान रोल इन ग्लोबल सी फूड मार्केट्स. तो बेहतर बरामदी सहूलत जो है ग्वादर बंदरगाह का क़याम जदीद बरामदी सहूलियात फराहम करता है, आलमी समुद्री ग़िज़ा की मंडियों में पाकिस्तान के किरदार को मजबूत बनाता है. सी पैक्स कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट जो है, सी पैक इंडस्ट्री हैवी इन्वेस्टमेंट इन द इंफ्रास्ट्रक्चर, कोल्ड स्टोरेज, प्रोसेसिंग प्लांट्स एंड ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क. सी पैक की जामे तरक्की जो है, सी पैक में बुनियादी ढांचे, कोल्ड स्टोरेज, प्रोसेसिंग प्लांट्स और नकलो हमल के नेटवर्क्स में भारी सरमायाकारी शामिल है. Enhanced market research, CPAC has boosted both the efficiency and global reach of Pakistan's fish exports. तो बेहतर मार्केट रसाई जो है, CPAC ने पाकिस्तान की माहीगीरी की बरामदात की कारकर्दगी और आलमी रसाई दोनों को फ़रोग़ दिया है. Makran Coastal Highway, this highway connects fishing communities, reducing transport costs and time and improving fish freshness. तो मकरान कोस्टल हाईवे जो है, ये हाईवे माहीगीरी की कम्युनिटीज़ को जोड़ती है, नकलो अमल के अखराजात और वक्त को कम करती है, मछली की ताजगी को बेहतर बनाती है. मॉडर्न फिशिंग मार्केट जो है, द गवर्नमेंट हैज़ डेवलप्ड मॉडर्न लोकल फिशिंग मार्केट्स विद स्ट्रक्चर्ड प्लेटफॉर्म्स एंड क्वालिटी स्टैंडर्ड्स फॉर फिशरमैन. तो जदीद फिशिंग मार्केटें जो हैं हुकूमत ने माहीगीरों के लिए मुनज़्ज़म प्लेटफॉर्म्स और मियारी जो जदीद मकामी फिशिंग मार्केटें तैयार की हैं. ओवरऑल ट्रांसफॉर्मेशन, दीज इनिशिएटिव्स हैव improved the quality, freshness and safety of fish products, enhancing livelihoods and national economic contribution. तो मजमूई तब्दीली जो है, इन इक़दामात ने मछली की मसनूआत के मयार, ताजगी और हिफाजत को बेहतर बनाया है, जिससे माश को बेहतर बनाया गया है और कौमी इक़्तिसादी शराकत में इजाफा हुआ है. तो यहाँ पे ये जो एक्सरसाइज है चैप्टर 6 की इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए, इसके MCQs, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन जो हैं ये कंप्लीटेड हैं. उम्मीद है ये लेक्चर, ये वीडियो और ये जो नोट्स हैं ये आपकी प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल होंगे. अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वक्त पे आपको न्यू वीडियो मिल सके. अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की ज़रूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है. इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, जहाँ पे उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों जो बुक्स हैं उसकी जो एक्सरसाइजेज हैं उनके सोल्यूशन अवेलेबल हैं लेक्चर के साथ. आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ जल्द न्यू वीडियो में नए लेक्चर के साथ मिलेंगे. हैव अ नाइस टाइम.